बात अब सहाफ़ियों की कसम खाने तक आ गई है। जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब सहाफ़ियों के आगे कुरान पाक की कस्में उठा रहे हैं। क्या कस्में उठाई हैं, किस वजह से उठाई हैं, क्या कहा है, आपको इस व्लॉग में बताएंगे। और इसके अलावा शेर अफजल मरवत की बात जब इमरान खान तक पहुंची तो इमरान खान का क्या रिएक्शन था, शेर अफजल मरवत को जो चेयरमैन पब्लिक स्टैंडिंग कमेटी बनाया जा रहा है उस हवाले से इमरान खान ने क्या कहा, आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और आज शाम को बनी गला में एक प्रोटेस्ट है, प्रोटेस्ट किस हवाले से है वो भी बताते हैं। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सपोर्ट करें, बहुत शुक्रिया। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। आज का व्लॉग पहले बात करते हैं जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब की। कुछ सहाफ़ियों से उनकी मुलाकात हुई है। वो सहाफ़ियों के आगे अब कस्में उठा रहे हैं, और कस्में भी कौन सी उठा रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं कुरान पाक की और अपनी माँ की कब्र की कसम उठाता हूँ। बाजवा साहब, आपकी इन कस्मों पर कौन यकीन करेगा। अरशद शरीफ शहीद ने आपका चेहरा दुनिया के सामने दिखा दिया था। आपने जो इस कौम के साथ किया, आपने जो इस कौम के साथ जुल्म किया, आपने जो इस कौम के साथ किया, अरशद शरीफ शहीद ने बता दिया था। अरशद शरीफ शहीद ने तो सिर्फ एक सवाल किया था, वो कौन था। उसकी पदाश में जो हमारे भाई अरशद को सज़ा मिली उसकी मैं बात नहीं करता, लेकिन वो कौन था कि समझ सारी कौम को आ गई है, सारी कौम को पता चल गया है वो कौन था। अब आप चाहे कस्में उठाएं, अब आप चाहे नाक रगड़ें, अब आप चाहे कुछ भी करें, आपकी बात पर कोई यकीन नहीं करेगा। जनरल बाजवा साहब ने कसम उठाई कि रजीम चेंज ऑपरेशन में मेरा कोई किरदार अदा नहीं है, और उन्होंने बहुत बड़ी कस्में उठाई। रजीम चेंज ऑपरेशन जब हो रही थी, पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान थे। मौलाना फजल रहमान की भी गवाही, मौलाना फजल रहमान की स्टेटमेंट सामने आ गई है। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा, जनरल बाजवा और फैज़ हमीद की मौजूदगी में तमाम जमातों को बुलाया गया और कहा गया इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद लानी है और इसे कामयाब करना है। मौलाना साहब ये कह रहे हैं कि जनरल बाजवा ने हमें बुलाया कि अदम एतमाद लानी है। बाजवा साहब, आप पहले मौलाना से तो पूछ लें। मौलाना साहब जिनको आपने कहा था, आज वो आके ऑन टीवी ऑन प्रोग्राम कह रहे हैं कि आपने हमें बुलाया था, और अब आप कस्में उठा रहे हैं। आपकी कस्मों पे कोई यकीन नहीं करेगा। पाकिस्तानी कौम क्या कह रही है, जनरल बाजवा अगर खाना काबा में खड़े होकर कुरान करीम पर हाथ रख कर भी कहें तो इन पर कोई यकीन नहीं करेगा। इसने मुल्क के साथ गद्दारी की है, मुल्क को तबाही के रास्ते में डाला है। अच्छी भली इमरान खान की हुकूमत चल रही थी, इकॉनमी ग्रो हो रही थी, गरीब को सहूलियात दी जा रही थी, गरीब को सेहत कार्ड दिया जा रहा था, एहसास प्रोग्राम दिया जा रहा था, चीज़ें सस्ती हो रही थी, पेट्रोल सस्ता हो रहा था। लेकिन जो ये रजीम चेंज हुई उसके बाद जो जुल्म इस कौम के साथ किया गया, इस जुल्म में सबसे बड़ा किरदार जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब का है, जो आज कस्में उठा रहे हैं कि मैंने नहीं किया। आप कस्में उठाएं, जो मर्जी करें, लेकिन कौम को सब पता चल चुका है। कुरान पर हलफ लेने से बाजवा साहब के वो अवामल तो पचीदा नहीं होंगे जो बतौर आर्मी चीफ इन्होंने किया, जो इमरान खान की हुकूमत इन्होंने गिराई, जो इमरान खान की हुकूमत गिराने में इन्होंने किरदार अदा किया। ये अवामल तो नहीं छुपेंगे, और ना ही कौम ये भूलेगी, ना ही कौम 9 अप्रैल की रात भूलेगी जब रजीम चेंज हुई थी, जब इमरान खान एक डायरी लेकर निकले थे। और जब इमरान खान ने डायरी लेकर जब निकले और इमरान खान ने जब सहाफ़ियों को सलाम किया था, जब प्रिजनर वैन पहुंची थी, जब कैदियों की वैनें पहुंची थी, जब वहां रेंजर्स पहुंची थी, पुलिस पहुंची थी, वज़ीर आज़म तो इमरान खान थे, वो किसके हुक्म पर पहुंची थी सारी कौम जानती है। मौलाना फजल रहमान साहब का ऑन रिकॉर्ड है प्रोग्राम, बाजवा साहब आप जाकर वो देख लें। पीपल्स पार्टी MQM भी इसकी तस्दीक कर चुकी है। एक तो ये खबर थी जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब की, सहाफ़ियों से मुलाकात हुई, कस्में उठाई, उसका जवाब मैंने आपको दे दिया। बाकी आप सब इस हवाले से बेहतर जानते हैं। अब बात करते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन शेर अफजल मरवत को नामजद करने का इमरान खान ने कहा था। इस हवाले से क्या चल रहा है वो भी आपको बताते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी उन्होंने PTI को ना दिया तो हम कोई पार्लियामेंट्री कमेटी कबूल नहीं करेंगे और ना किसी कमेटी की मेंबरशिप कबूल करेंगे, ये शेर अफजल मरवत ने कहा है। उन्होंने कहा है मुर्शद इमरान खान ने पब्लिक अकाउंट कमेटी के नाम दे दिया है, अब
یہ مرشد کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ اپنے فیصلے سے ریورس کریں۔ آپ کو پتہ ہے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی جس طرح اپوزیشن لیڈر ایک عہدہ ملتا ہے اپوزیشن کو، اسی طرح پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا ملتا ہے، جو عمران خان نے شیر افضل مروت کو دینے کا کہا، لیکن اب یہ لوگ پریشرائز عمران خان کو کر رہے ہیں کہ یہ عہدہ شیر افضل مروت کو نہیں دینا، لیکن عمران خان اپنے فیصلے سے ریورس نہیں کریں گے۔ اور شیر افضل مروت نے کہا عمران خان پر بہت سے فیصلوں کے حوالے سے دباؤ ڈالا گیا۔ اس کے علاوہ شیر افضل مروت نے کہا کہ مرشد عمران خان ایکٹیویٹی پسند کرتے ہیں، ان کو احتجاج چاہیے، جلسے چاہیے، جو میں کر کے دیتا ہوں۔ یقیناً سب کو یہ چیزیں نظر آتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل میں ہوا کیا، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے حوالے سے عمران خان سے کیا بات ہوئی، عمران خان نے کیا جواب دیا۔ شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ آج سے 7 دن قبل پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ عمران خان سے ملنے گئے۔ انہوں نے عمران خان کو کہا کہ اسپیکر صاحب نے ان کو یہ کہہ کر بھیجا ہے کہ نون لیگ کو شیر افضل مروت قبول نہیں ہے۔ انہوں نے عمران خان پر زور ڈالا کہ کوئی متبادل نام دے۔ عمران خان نے کہا کہ یہ اختیار نون لیگ کا نہیں ہے، یہ اختیار میرا ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں کوئی متبادل نام دوں۔ اس کے بعد شیر افضل مروت کہتے ہیں میں نے اسپیکر سے رابطہ کیا اور ان سے پوچھا اس حوالے سے، انہوں نے تردید کر دی کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نہ بنایا جائے۔ اب یہ سازش کون کر رہا ہے کہ شیر افضل مروت کو چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نہ بنایا جائے؟ ایک طرف اسپیکر جو ہے وہ تردید کر دیتے ہیں، دوسری طرف چیئرمین تحریک انصاف عمران خان جو اس ٹائم اڈیالہ جیل میں قید ہے، ان پر پریشر ڈالا جاتا ہے کہ آپ کسی اور کا نام دیں۔ اور آپ کو پتہ ہے ان دنوں میں ایک اور نام بھی سامنے آ رہا تھا، لیکن عمران خان نے انکار کر دیا۔ عمران خان نے کہا کہ جو فیصلہ ہے میں اس پر قائم رہوں گا، چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی شیر افضل مروت ہی بنیں گے۔ باقی احتجاج کے حوالے سے آپ کو بتاتا ہوں، جمعے والے دن تحریک انصاف نے کال دی ہے احتجاج کی، تمام صوبائی امیدوار جو ہیں وہ اپنے ایریاز میں احتجاج کریں گے۔ احتجاج کس قدر ہوتا ہے، کتنی تعداد میں لوگ نکلتے ہیں، یہ دیکھا جائے گا۔ باقی آپ کو بتاتا ہوں آج بنی گالہ میں احتجاج ہوگا بشرا بی بی کے حوالے سے، بشرا بی بی کی صحت کے حوالے سے کہ انہیں میڈیکل فیسیلیٹیٹ کیا جائے، ان کا چیک اپ کیا جائے، انہیں سہولیات دی جائیں۔ ان پر یہ جو کیا جا رہا ہے، جس طرح انہوں نے بات کی زہر دیا جا رہا ہے، یہ کس نے کیا، اس حوالے سے آج بنی گالہ میں احتجاج کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین وہاں پہنچیں گی اور تمام تحریک انصاف کے کارکنان بھی وہاں پہنچیں گے۔ وہ مناظر بھی آپ کو دکھائیں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ بنی گالہ میں کیا صورتحال ہے۔ ایک لمبے عرصے کے بعد آج بنی گالہ میں احتجاج ہوگا، لوگ پہنچیں گے، آپ کو دکھائیں گے وہاں لوگ کیا کہتے ہیں بشرا بی بی کے حوالے سے، عمران خان کے حوالے سے۔ یہ ابھی تک کی اپڈیٹ تھی۔ باقی عدت کیس، آج عدت کیس کی بھی سماعت تھی جو ملتوی ہو گئی ہے۔ سائفر کیس کی سماعت آج نہیں ہوئی۔ 5 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ہوگا۔ جو بھی صورتحال ہوگی آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔